आंसू का जारी ना होना दिल की सख्ती की वजह से है। दिल की सख्ती गुनाह की कसरत की वजह से है। गुनाह की कसरत मौत को भूल जाने की वजह से है। मौत से गफलत लंबी उम्मीदों की वजह से है। लंबी उम्मीदें दुनिया से मोहब्बत की वजह से हैं। दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। बात कर लेने से बहुत सी गलतफहमियां ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन बात दिल में रखने से नफ़रतें जन्म लेती हैं और अच्छे दोस्त दूर हो जाते हैं। जब कोई तल्ख होने के बजाय खामोश हो जाए तो जान लें कि इसने ज़िंदगी की बहुत सी हकीकतों को अपने सामने मरते देखा है। सच्चे इंसान के लिए झूठ में कोई अच्छा मकसद हो सकता है, लेकिन झूठे इंसान का सच सिर्फ आग लगाने के लिए होता है। ज़िंदगी में सिर्फ मोहब्बतों की आदत नहीं डालते। अगर कहीं थोड़ी बहुत नफ़रत भी मिल जाए तो उससे लड़ने का हुनर भी आना चाहिए। अच्छे लोगों का अल्लाह इम्तिहान बहुत लेता है पर साथ नहीं छोड़ता। बुरे लोगों को अल्लाह बहुत कुछ देता है पर साथ नहीं देता। बेशक ज़िंदगी थका देने वाली चीज़ है, और जब तुम थक जाओ तो अपने रब को याद करो, क्योंकि सुकून तो सिर्फ अल्लाह के ज़िक्र में है। अल्लाह ताला कोई ना कोई वसीला बना देता है। वो अपने बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। जब तुम मुश्किलात से निकलकर आसानियों में आ जाओ तो इस रब को सजदा ज़रूर करना, जिसने तुम्हें गिर के उठना और कुछ ना होने से कुछ होना सिखाया और कुछ बनाया भी। ज़िंदगी में हर खेल खेलना, पर किसी की ज़िंदगी से मत खेलना। बहुत दर्द होता है। अल्लाह पर यकीन कामिल रखो और फिर देखना एक दिन तुम वो सब कुछ पा लोगे जो तुम सिर्फ अपने ख्यालों में सोचते हो। मुकम्मल अक्लमंदी की अलामत यह है कि इस तरह का काम अपने ज़िम्मा ना लिए जाएं जिनकी नाकामी से जलील होना पड़े। हदायत और ईमान का रास्ता कुरान से होकर जाता है। बग़ैर कुरान अगर तुम हदायत पाना चाहते हो तो ये नामुमकिन बात है। जो कहानी अल्लाह की सपोर्ट कर दी जाए, इस कहानी का इख्तिताम कभी भी आंसुओं पर नहीं हो सकता। जब खाली झोली अल्लाह के सामने फैलाई जाए तो फिर वो झोली खाली नहीं छोड़ता। वो दुआएं ज़ाया नहीं करता, बस अता मुख्तलिफ तरीके से करता है जो हमारे लिए बेहतरीन होता है। जो दुआएं यकीन से शुरू होती हैं, अल्लाह इनका इख्तिताम भी यकीन पर ही करता है। कभी ये मत सोचना कि हमारे रब ने हमें मुश्किल में अकेला छोड़ दिया। याद रखो, इम्तिहान के वक्त उस्ताद हमेशा खामोश रहता है। सब कुछ ख़त्म हो जाता तो मौत के बाद एक और ज़िंदगी क्यों होती? जैसे एक ज़िंदगी का अंजाम दूसरी ज़िंदगी का आगाज़ है, एक लम्हे का अंजाम दूसरे लम्हे का आगाज़ है, वैसे ही एक सफ़र की नाकामी अगले सफ़र की कामयाबी भी तो हो सकती है। कोई भी ग़ुरूब हमेशा के लिए नहीं होता और कोई तलू भी हमेशा के लिए नहीं होता। बेहतरीन है वो लोग जो ज़िंदगी के अरूज ज़वाल में अपने रब की रज़ा पर शुक्रगुज़ार रहते हैं। अंधेरा कितना ही गहरा और मजबूत क्यों ना हो, रोशनी की एक छोटी सी किरण से हार जाता है। अपनी उम्मीद के जुगनू को ज़िंदा रखिए। दुआएं रात नहीं होती, बस हम इंतज़ार नहीं करते। हमारा रब हमेशा बेहतरीन वक्त पर हमारे हक़ में बेहतरीन फ़ैसला करता है। सदाएं बीते लम्हों की हवा के साथ चलती हैं, घुटन भी कम नहीं होती, उदासी तारी रहती है। जो बारिश दिल में होती है हमेशा जारी रहती है। रब कहता है, किसी को तकलीफ़ देकर मुझसे अपनी खुशी की दुआ मत करना। अगर किसी को एक पल की खुशी देते हो तो अपनी खुशी की दुआ मत करना। ज़िंदगी एक कमज़ोर डोर की मांद है जो किसी भी वक्त टूट सकती है। जो मुख्तलिफ़ घड़ियाँ हमें नसीब है, कोशिश करें कि उन्हें इस अंदाज में इस्तेमाल करें कि हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाए। वक्त की रफ्तार बिजली की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ है, क्योंकि हमें इसके गुज़रने का एहसास भी नहीं होता।
مجھے رب کی ذات پر اتنا یقین ہے کہ آج اگر وہ مجھے کانٹوں سے گزار رہا ہے تو یقیناً گلابوں تک پہنچانے کے لیے۔ دل میں برائی رکھ کر خدا کے گھر نہیں جایا کرتے۔ وہ سجدہ صاف کپڑے دیکھ کر نہیں بلکہ دل کو دیکھ کر قبول کرتا ہے۔ مسئلوں کا حل اللہ سے بات کرنے میں بھی چھپا ہوتا ہے، اور کبھی کبھی مشکلیں اللہ کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کے لیے بھی دی جاتی ہیں۔ سب کچھ پاس ہو کر بھی اگر بے سکونی ہے تو سمجھ لو تمہارا دل دنیاوی چیزیں نہیں چاہتا، بلکہ وہ اللہ سے جڑنے کے لیے تڑپ رہا ہے۔ خود کو اللہ سے جوڑ لو، ہمیشہ سکون تمہارا مقدر بن جائے گا۔ نفرت کو 1000 موقع دو کہ وہ محبت بن جائے، لیکن محبت کو ایک موقع بھی نہ دو کہ وہ نفرت بن جائے۔ جب آپ سے کوئی پریشانی میں مشورہ مانگے تو مشورے کے ساتھ اس کا ساتھ بھی دیں، کیونکہ مشورہ غلط ہو سکتا ہے، آپ کا ساتھ نہیں۔ ہمیشہ اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے بچنے کی کوشش کرو، کیونکہ انسان پہاڑوں سے نہیں پتھروں سے ٹھوکر کھاتا ہے۔ جب آپ سے کوئی مدد مانگے تو یہ سوچ لیں کہ اس نے آپ سے پہلے اپنے رب سے مدد مانگی تھی اور رب نے اسے آپ کا پتہ دیا۔ اور جب اللہ دینے پہ آتا ہے نا تو تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ بہترین صبر تو وہ ہے جس میں کسی سے شکایت نہیں کی جاتی، بس اپنے رب سے بات کی جاتی ہے۔ جب اللہ کسی چیز سے تمہیں محروم کرتا ہے تو اس سے دگنی ایسی ہزاروں نعمتوں سے نواز دیتا ہے جس کا تم قابل بھی نہیں ہوتے، تو پھر بس راضی ہو جاؤ، کیونکہ معجزے صبر مانگتے ہیں اور تقدیر شکر کرنے والوں کی بدلتی ہے۔ کسی انسان میں خوبی دیکھو تو اسے بیان کرو، لیکن اگر خامی دیکھو تو وہاں تمہاری خوبی کا امتحان ہے۔ زندگی اس کے لیے مت گزارو جس کے لیے تم زندہ ہو، بلکہ اس کے لیے گزارو جو تمہارے لیے زندہ ہے۔ محبت اور پسند دو مختلف جذبے ہیں۔ جن کو پھول پسند ہوتے ہیں وہ توڑ کے پاس رکھ لیتے ہیں، جن کو محبت ہوتی ہے وہ توڑتے نہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں۔ تمہیں پتہ ہے یہ محبت مرضی سے نہیں ہوتی، یہ نصیب میں لکھ دی جاتی ہے، کسی کے لیے رزق کی طرح اور کسی کے لیے روگ کی طرح۔ رزق دو طرح کا ہوتا ہے، ایک وہ رزق جس کے پیچھے تم دوڑتے ہو، اور دوسرا جو تمہارے پیچھے دوڑتا ہے۔ عورت خوبصورت اور مرد امیر ہو تو سچی محبت ہونے میں دیر نہیں لگتی۔ ایک عورت کی محبت میں یہی تو خوبصورتی ہے، اگر ساتھ نبھانے پر آ جائے تو فقیر سے بادشاہ بنا دے۔ دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتے ہو تو صرف اپنے رب کی برگاہ میں رویا کرو۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں نہ ماضی کے تانے دیے جاتے ہیں، نہ مستقبل کا خوف دلایا جاتا ہے، بس رحم اور کرم کے پردوں سے ہم گناہگاروں کو ڈھانپ لیا جاتا ہے۔ کبھی کبھی آپ کے پاس رونے کے لیے کندھا نہیں ہوتا، مگر سجدہ کرنے کے لیے زمین ضرور ہوتی ہے، تاکہ آپ اپنے دکھ اللہ کو بتا سکیں، اور یہ سارا سب سہاروں پہ بھاری ہے۔ آپ کا بھروسہ سمندر سے گہرا ہونا چاہیے، حالات تنگ کر دیے جائیں، یقین پھر بھی مضبوط ہونا چاہیے، اور اللہ ہے، سننے والا ہے، جاننے والا ہے، وہ واقف ہے تمہاری تکلیف سے، وہ آسان کر دے گا ہر مشکل کو، کیونکہ وہی کہتا ہے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ زندگی ہر شخص کو عزیز ہے، لیکن بہادر انسان کے لیے عزت زندگی سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ توبہ تب نہیں ہوتی جب ہم روتے ہیں، بلکہ توبہ تو تب ہوتی ہے جب ہم بدلتے ہیں۔